औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद बेअददिल मुज़म्मिल वल खसाइस। नाज़रीन TRTV अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि ये हफ़्ता कैसा रहेगा और उसके साथ हम हाज़िर होते हैं आपके लिए, और हर हफ़्ते आपके बुर्ज के मुताबिक हम क्या अहकामात हैं और क्या मनफी क़ुव्वतें और क्या मस्बत क़ुव्वतें आपको मिल रही हैं आपके सितारों के मुताबिक, आपके ज़ायचे के मुताबिक। तो आज की महफ़िल में हम जनवरी के आखिरी हफ़्ते के साथ, जो कि 26 से और 31 जनवरी के दरमियान में है, तो ये हफ़्ता आपका कैसा रहेगा और उसकी तरफ हम चलते हैं। और सबसे पहले हम बुर्ज हमल को देखते हैं। बुर्ज हमल और आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मरीख है, और आपके हाकिम सैयारा मरीख के इस हफ़्ते में क्या मामलात और क्या इम्कानात जा रहे हैं और कब वो साद और कब नहस हो रहा है। तो हम देखते हैं कि इस हफ़्ता में एक नज़र किरान बन रही है अतारुद की सैयारा मरीख के साथ, और जब ये नज़र किरान बनेगी यानी कि आसमान पर ये दो सैयारे एक ही बुर्ज पर में होंगे और एक ही दर्जा पर होंगे, तो आप इन खूबसूरत नज़ारा को अपनी आंखों से भी देख सकते हैं। आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मरीख सैयारा अतारुद के बिल्कुल साथ जुड़ा हुआ होगा, और ये नज़ारा खूबसूरत आप देख सकते हैं आसमान पर इस हफ़्ते में। अब क्या है कि जब ये दोनों सैयारे एक बुर्ज पर एक ही नुक्ता पर इस तरह से मौजूद हों, तो ये असरात क्या डालते हैं? ये असरात डालते हैं कि आपके लिए हफ़्ता नहस तरीन हो सकता है, आपके लिए परेशानियां ला सकता है, आपके बने हुए कामों को बिगाड़ सकता है। और इसी तरीके से ऐसे मामला जो कि अजीज़ अकारिब के साथ या बहन भाइयों के साथ आपके कुछ चल रहे थे, या पंचायती फ़ैसले चल रहे थे, या कोर्ट कचहरी में कुछ मुकदमात चल रहे थे और बहस मुबाहिसा चल रहा था, तो ये उन सब चीज़ों को बिगाड़ सकता है। तो इसके लिए सबसे ज़्यादा बेहतर और आसान तरीन तरीका तो ये है कि सदका दें। सदका, जैसा कि बताया, कि रद्द बला है, बलियात को, मुसीबतों को, आफतों को टालता है। तो सदका आप क्या देंगे कि आपके बुर्ज के मुताबिक जो सदका बनता है तो मंगल के दिन बनता है। मंगल के दिन आप गोश्त या कलेजी या सुर्ख मिर्च, अब गोश्त और कलेजी कैसे देने हैं कि कलेजी हो तो उसके 9 अदद हो पीस, और चाहे वो चिकन हो, चाहे वो मटन हो या बीफ हो, कुछ भी हो, किसी की भी कलेजी हो, लेकिन उसके 9 अदद पीस हों। आप रात को 8:30 या 8:15 से आप कर लें, यानी 8:15 से और 8:45 के दरमियान में उसको अपने हाथ पर रखें मंगल के रोज़, और वो कहीं पर खाली जगह पर डाल दें। तो इस सदक़े की बरकत से आने वाली परेशानी, मुसीबत, हादसा से अल्लाह पाक महफूज रखेगा। और सुर्ख मिर्च के हम कैसे सदका दें? तो साबुत सुर्ख मिर्च गोल जो होती है वो आप 9 अदद लें, अपने ऊपर से आप वारें और अपने हाथों से उसको ऐसे रगड़ें, और फिर वो आप आग में डाल दें, और टाइम वही जो हमने अभी बताया है। तो इस सदका की बरकत से अल्लाह ताला आपके आने वाली किसी परेशानी, मुसीबत, हादसा को टाल देंगे। वरना हमें मामलात आपके गड़बड़ नज़र आ रहे हैं, खुफिया दुश्मन आपके ख़िलाफ़ साजिशें कर रहा है, और अगर ये सदका ना दिया या आपने एहतियात ना की तो इन दिनों में वो अपनी साजिश में कामयाब हो जाएगा। दूर अंदेशी से काम लें, आने वाले हालात और मामलात को अभी से ही समझना और संवारना शुरू कर दें, तो इसकी बरकत से आप आने वाली किसी भी परेशानी, मुसीबत से बच पाएंगे। और अब हम बढ़ते हैं अपने अगले बुर्ज की जानिब, यानी कि बुर्ज सौर टॉरस। आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ोहरा है, यानी कि वीनस है, और ये खूबसूरत और हुस्न की देवी का सैयारा है। और इस हफ्ते में आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा वीनस, यानी कि किन मामलात से और हालात से गुजर रहा है, तो सैयारा ज़ोहरा ये जिसे वीनस कहा जाता है, ये सैयारा ज़ोहल के साथ एक साथ नज़र कायम कर रहा है। ये नज़र आपकी फेवर में जाती है, यानी कि इस हफ्ता में उसकी पॉजिटिव एनर्जी आपको फैज़ देगी, आपके बिगड़े हुए कामों को सुधार देगी। अगर आप रूहानियत का शायकीन हैं और आप चाहते हैं कि आप में रूहानियत पैदा हो, तो इस हफ्ता में किया जाने वाला कोई भी वजीफ़ा आपको रूहानी तरक्की देगा। और इसी तरीके से आप अगर कहीं बुज़ुर्गों की खिदमत करना चाहते हैं, अपने रूहानी बुज़ुर्गों के पास जाएं या वालिदैन के पास जाएं, उनकी खिदमत करें, तो उनके दिल से निकलने वाली दुआ आपके मामलात को बेहतर से बेहतर कर देगी। आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा इन अय्याम में ज़्यादा ताकतवर है, पहले की निस्बत बहुत ज़्यादा ताकतवर है। आप दुश्मन की आंखों में आंख डालकर बात कर सकते हैं,
اور اپنا آپ حق لے سکتے ہیں. آپ اپنے حق کی خاطر اگر کوئی بھی کوشش کریں گے تو اس میں انشاءاللہ تعالی آپ کو کامیابی ملے گی. دشمن آپ کی نگاہ کے سامنے آپ کمزور ہے اس وقت میں اور آپ طاقت میں ہیں، لہٰذا اپنی طاقت کا فائدہ اٹھائیں اور دشمن پر حاوی ہو جائیں. اور وہ دشمن ہے جس نے ہمیشہ آپ کو نقصان پہنچایا، آپ کی شہرت کو نقصان پہنچایا، اور کوئی اس نے کہیں پر بھی کوئی چانس جو اسے ملا اور اس نے وہ ضائع نہیں کیا. تو ایسے دشمن سے آپ محتاط بھی رہیں اور اب اس کو آپ اس کے انجام تک پہنچائیں. احساس کمتری کو اپنے نزدیک نہ آنے دیں. والدین اور عمر رسیدہ جو لوگ ہیں ان کی خدمت کریں، ان کے پاس جائیں، ان کو وقت دیں اور ان سے دعائیں لیں. تو اسی طریقے سے آپ کو فائدے ہی فائدے ملیں گے. اور کسی قریبی عزیز یا دوست ہیں تو اس کی طرف سے کوئی آپ کو صدمہ مل سکتا ہے، یعنی کہ اس کی حالت خراب ہو سکتی ہے، وہ بیمار ہو سکتا ہے، یا کوئی اور مسئلہ اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے تو وہ اس کے ساتھ ہو سکتا ہے. آپ صدقات کا ضرور اہتمام کیا کریں. آپ کا جو صدقہ بنتا ہے جمعے کے دن بنتا ہے، اور جو ہم نے بتایا کہ سوجی اور شکر اور یہ آپ آٹا یا مکس کر کے ایک ایک پیالی ہو جائے یا ایک ایک پاؤ یا سوا سوا پاؤ ہو جائے، اور آپ مکس کر کے کیڑے مکوڑوں کو ڈال دیا کریں. وقت اس کا جو بہترین ہے جمعہ کے دن 1:15 سے 1:45 کے درمیان میں ہے. اگر دن کا وقت آپ سے مس ہو جائے تو پھر آپ رات کا وقت لے لیں 8:15 اور 8:45 تک، یہ آدھا گھنٹہ ہے. تو اس میں آپ اپنا صدقہ دیں تو انشاءاللہ تعالی آپ آنے والی کسی بھی پریشانی، مصیبت، حادثہ سے محفوظ رہیں گے. ویسے اوورحال یہ ہفتہ آپ کے لیے فیوریبل ہے اور آپ کے سیارے اس ہفتہ میں موجود ہیں، مضبوط ہیں. اور اب ہم بڑھتے ہیں اگلے برج کی جانب. ہمارا اگلا برج ہے برج جوزا، جسے کہ جیمنائی کہا جاتا ہے. آپ کے برج کا حاکم سیارہ عطارد مرکری ہے. یہ سیارہ بہت تیزی سے اپنا سفر کرتا ہے اور کئی سیاروں سے یہ بہت تیزی کے ساتھ اپنے اینگل بناتا ہے، اور کچھ اینگل تو پازیٹیو انرجی دیتے ہیں، کچھ نیگیٹو انرجی دیتے ہیں. تو اس ہفتے میں آپ کے برج کا حاکم سیارہ مریخ سے کران کر رہا ہے. کران یعنی کہ یہ وہ وقت ہے کہ جب دونوں سیارے ایک برج میں ایک ہی نقطہ پر، ایک ہی درجہ پر ہوں گے. اور اس کے کبھی جو اثرات ہیں وہ آپ کو 25 سے لے کر اور 30 جنوری تک ملیں گے. یہ 4-5 روز ہیں جن میں کہ آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہوگا، چونکہ یہ کران کوئی آپ کو فائدہ اتنا نہیں دے گا، آپ کو نقصان دے سکتا ہے. یہ کران یعنی کہ آپ کو نظر بد، حسد یہ لگ سکتا ہے. کچھ لوگ مل کر آپ کی بدنامی کر سکتے ہیں، آپ کی شہرت کو کوئی نقصان پہنچ سکتا ہے. آپ کا فائدہ جو کہ فائدہ 100% بنا ہوا تھا تو وہ کسی بھی نقصان میں جا سکتا ہے. مالی طور پر آپ کو کہیں سے نقصان ہو سکتا ہے. لہٰذا اس ہفتے آپ نے بہت محتاط رہ کر اپنے کاموں کو انجام دینا ہے. اگر آپ نے احتیاط نہ کی تو خدا نخواستہ کسی بھی قسم کا کوئی بھی نقصان ہو سکتا ہے. اپنے آپ کو آپ فریش بھی رکھنے کی کوشش کریں اور ذہنی تناؤ اور ذہنی دباؤ سے باہر لانے کی کوشش کریں. آپ اپنے اہل خانہ کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزاریں، اور وہ لوگ جن کے خاتون خانہ سے یعنی کہ شریک حیات سے کوئی معاملات گڑبڑ چل رہے تھے تو آپ اس وقت میں خاموشی سے اس وقت کو گزاریں تو آپ آئندہ آنے والے ڈپریشن سے بچ پائیں گے. اپنی عادات کو چینج کریں اور چینج کرنے کی کوشش کریں. سیاروں کی نظر بتا رہی ہے کہ اس وقت کسی پر اعتبار کرنا بھی اچھی بات نہیں ہے، اور کسی کو ان دنوں میں کچھ رقم دینا بھی اچھی بات نہیں، کیونکہ اگر آپ نے اعتبار کیا یا کسی پر اعتماد کیا یا کسی کو رقم دی تو ان تینوں صورتوں میں آپ کا نقصان ہی نقصان ہے. رقم دی تو واپس نہیں ملے گی، اگر آپ نے اعتماد کیا تو آپ کے اعتماد کو ٹھیس پہنچے گی. لہٰذا آپ ان دنوں میں بڑے محتاط رہ کر یہ وقت گزاریں. سیر تفریح کا پروگرام کچھ دوستوں کے ساتھ بنا سکتے ہیں. طلبہ اس ہفتے میں خاص توجہ دیں اور اپنے تعلیم کی طرف زیادہ دھیان دیں، کیونکہ اگر ان دنوں میں آپ نے اپنی تعلیم کی طرف دھیان نہیں دیا تو آئندہ آنے والے چند ماہ میں آپ کو شدید مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں، نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے. اور شریک حیات سے معاملات ہم نے بتایا، ازدواجی زندگی سے معاملات پورے ہوں گے. اور یہ وہ دن ہے کہ جب آپ کہیں پر اپنا اگر رشتہ بھیجنا چاہتے ہیں یا کہیں پر آپ اچھا پیغام بھیجنا چاہتے ہیں نکاح کا، شادی کا، تو ابھی کچھ وقت کے لیے رک جائیں، معاملات آپ کی فیور میں نہیں ہیں. اور یہ تھا برج جوزا یعنی جیمنائی کے لیے کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا. اب بڑھتے ہیں ہم اپنے اگلے برج کی جانب.
हमारा अगला बुर्ज है बुर्ज सरतान और आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा कमर है। और कमर की हालत इन दिनों में हम देखते हैं कि किन हालात और किन मामलात से गुजर रहा है। तो ओवरऑल यह हफ्ता आपके लिए बेहतर है। बेहतर इस लिहाज से है कि आप इन दिनों में आप किसी को पैगाम देना चाहते हैं, कहीं दोस्ती करना चाहते हैं, कहीं पर आप रिश्ता इज़्दिवाज अपना बनाना चाहते हैं, यानी कि निकाह करना चाहते हैं, शादी करना चाहते हैं, तो ये अयाम आपके लिए बेहतर हैं। ये अयाम वो हैं जो कि आपके बिगड़े हुए कामों को सुधार सकते हैं। मुलाजिम पेशा अफराद को इन दिनों में रोज़गार मिलने के इम्कानात ज़्यादा हैं। अगर आपने कहीं पर अपनी CV भेजी है मुलाजमत के लिए या आप कोई नया काम करना चाहते हैं तो भी आपके लिए ये अयाम फ़ायदेमंद हैं। इन अयाम से आप भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। आप अपने बुज़ुर्गों की सेहत का भी ख्याल रखें इन दिनों में, क्योंकि आपके बुज़ुर्गों की सेहत कुछ ख़राब रहने के इम्कानात हैं। आप अपनी बेहतर हिकमत अमली से मुश्किल हालात को कंट्रोल कर सकते हैं। कारोबारी मामलात के लिए आप बेहतर इक़दामात उठा सकते हैं, कोई अच्छा लाहे अमल तैयार कर सकते हैं। ये वो दिन हैं कि जब इज़्ज़त, माल, दौलत ये सब आपके करीब तर हैं। आप थोड़ी सी कोशिश से अपने मामलात को हल कर सकते हैं। इस हफ़्ता कुछ परेशान कुन जो हालात थे गुज़िश्ता दिनों, तो अब उनमें बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। अहले खाना ख़ुसूसन करीबी अज़ीज़ व अकारिब से मेल जोल बढ़ाकर आप अपनी शोहरत में इजाफ़ा कर सकते हैं, अपनी नेक नामी में इजाफ़ा कर सकते हैं। घरेलू माहौल इन अय्याम में बेहतर रहने का इम्कान है। आप हंसी खुशी और डिप्रेशन अपने से अलग कर लें। आप हंसी खुशी रहें अहले खाना के साथ और अपने घर वालों के साथ, तो इंशाअल्लाह आप किसी भी डिप्रेशन से बाहर आ जाएंगे। अहले खाना के हमरा किसी तकरीब में भी शिरकत का आपको इन अय्याम में मौका मिल सकता है। ख़वातीन इन दिनों में सब्ज़ रंग का लिबास यूज़ कर सकती हैं और लाइट कलर के लिबास इस्तेमाल कर सकती हैं, जिनमें कि लाइट करीम कलर हो गया। और इसी तरीके से अगर आप इन दिनों में सदका अपना दें तो आप सदका ज़रूर दें। अगर आप दरिया, नहर या समंदर के किनारे रहते तो सोमवार के दिन उनको अपनी खुराक डाल दें, मछलियों को खुराक डाल दें। वरना कम से कम आप घर में एक फ़िश एक्वेरियम लाजमी रखें। सोमवार के दिन 1:30 से 2 बजे के दरमियान में या 1:15 से 2 के दरमियान में आप आबी मखलूक को कोई कुछ भी खुराक डाल दें तो आने वाली किसी भी परेशानी और मुसीबत और हादसा से अल्लाह ताला आपको महफूज रखेगा। इन अय्याम में आप ओपल, हिजरुल कमर, मोती ये पहन सकते हैं। और ख़वातीन ख़ास तौर से कि मोती की जो माला है या उसके ज़ेवरात आम तौर पर मिल जाते हैं, तो वो अगर पहने तो उनके लिए बहुत ज़्यादा मुबारक साबित होगा। आप इन दिनों में इतर चंबेली और इतर गुलाब का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे आप रूहानी तस्कीन और रूहानी सरूर महसूस करेंगे। ये था कैंसर यानी कि बुर्ज सरतान के लिए ये हफ़्ता कैसा रहेगा। और अब बढ़ते हैं अपने अगले बुर्ज की। हमारा अगला बुर्ज है बुर्ज असद। और बुर्ज असद आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा शम्स है। और ये सैयारा इस हफ़्ते में किन हालात से, किन मामला से और कैसे गुजर रहा है, तो एक नज़र जायचे में जब हम देखते हैं तो ये हफ़्ता आपका मुश्किलात और जिद्दोजहद से भरपूर है। आपको पहले से ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। जिन लोगों पर आपने एतमाद किया अब वो लोग आपको धोखा देने के लिए तैयार हैं या धोखा दे चुके हैं। और वो ऐसी जगह से आपको कट लगाएंगे और ऐसी जगह से आपको नुकसान पहुंचाएंगे कि जहां से आपने सोचा भी नहीं था। क्योंकि सैयारे इन दिनों में आपके मुवाफिक नहीं हैं, मामलात आपके फेवर में नहीं जा रहे हैं। फ़ायदे के बजाय नुकसान होने के इम्कानात ज़्यादा हैं। गफलत और फजूल खर्ची से आप गुरेज करें। ये सब दुश्मन जो है वो बिल्कुल इस ताक में है कि किसी न किसी तरीके से आपको नुकसान पहुँचाए। आपको बहुत ज़्यादा मुहतात रहना होगा, बहुत ज़्यादा एहतियात करनी होगी कि आप दुश्मन के किसी चाल में ना आएँ और अपनी ख्वाहिशात की तकमील भी करें, लेकिन बहुत मोहतात रहकर। और साहिब औलाद जो हैं उनको औलाद से वाबस्ता तवक्कात जो होंगी उनको कुछ मायूसी का सामना करना पड़ेगा। तलबा को जिनका ताल्लुक़ बुर्ज असद से है इन दिनों में बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है। और अगर आपने मेहनत की तो आने वाले अय्याम आपके लिए बहुत आसान होंगे। और अगर आपने इन दिनों में मेहनत नहीं की तो फिर मुश्किलात ही मुश्किलात हैं। इन दिनों में आप फलाह बहबूद के कामों में हिस्सा ले सकते हैं, दूसरों की मदद कर सकते हैं, किसी की आप माली मदद भी कर सकते हैं, किसी की जिस्मानी मदद भी कर सकते हैं।
تو آپ بزرگوں کے پاس بیٹھنے کے لیے کچھ وقت ضرور نکالیں۔ اگر آپ بزرگوں کے پاس بیٹھیں گے، کچھ وقت نکالیں گے، تو ان کے دل سے نکلی ہوئی دعائیں آپ کے لیے رستے ہموار کر دے گی، آپ کے بند رستے کھول دے گی۔ خاموشی سے اپنے کاموں کو کرتے جائیں، آپ کو فائدے ہی فائدے ملیں گے۔ بااثر شخصیات سے ملنے کا بھی موقع ملے گا اور ان کے تجربات سے ان دنوں میں آپ فائدہ اٹھائیں تو آپ دیکھیں گے کہ آئندہ آنے والے مشکل ترین دن آپ کے لیے آسان ہو جائیں گے۔ ملازمت کی طرف آپ توجہ دیں، افسران بالا سے آپ معاملات کو بہتر کریں اور اپنے فرائض کو بڑے طریقے کے ساتھ آپ انجام دیتے رہیں۔ لیکن اس دوران میں جو آپ کے نچلا طبقہ ہے ملازمین کا، تو اس کو خاص نظر میں رکھیں۔ وہ کہیں پر بھی کسی بھی وقت موقع ملتے ہی ہمیشہ کی طرح سے آپ کو نقصان پہنچائے گا یا آپ کی شہرت کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ آپ اگر صدقہ دینا چاہتے ہیں تو آپ اتوار کے دن یا تو چڑیا گھر میں جیسے کوئی گوشت خور جانور ہے ان کو اپنے ہاتھ سے گوشت ڈال دیں، یا پھر آپ اپنے گھر پر بھی کوئی بھی جانور ہو گوشت خور تو اس کو گوشت ڈال سکتے ہیں اتوار کے دن۔ اور اگر ایسا ممکن نہیں ہے تو کم سے کم آپ زرد رنگ کی کوئی بھی مٹھائی جیسے کہ شکر ہے اور اسی طریقے سے سوجی کا حلوہ ہے یا ایسی زرد رنگ کا میٹھی چیز ہو تو وہ آپ کیڑے مکوڑوں کو ڈال سکتے ہیں۔ اس کی برکت سے آنے والے معاملات اور حالات انشاءاللہ بہتر ہوں گے۔ یہ تھا برج اسد کا، اور اب ہم چلتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب، برج سملہ ورگو۔ آپ کے برج کا حاکم سیارہ عطارد ہے، یعنی کہ مرکری ہے، اور یہ بہت تیز رفتار سیارہ ہے اور یکے بعد دیگر دوسرے سیاروں کے ساتھ اپنی نسبت قائم کرتا ہے اور ان کے ساتھ مل کر کچھ اینگلز بناتا ہے، کبھی ان کے ساتھ جڑ جاتا ہے، کبھی ان سے فاصلہ رکھ لیتا ہے، کبھی بہت فاصلہ رکھ لیتا ہے۔ لیکن آج کل یہ سیارہ مریخ کے ساتھ گزر رہا ہے اور یہ اس ہفتہ میں سیارہ مریخ کے ساتھ نظر کران پیدا کرے گا۔ جب یہ نظر کران پیدا کرے گا اور یہ تاریخیں ہوں گی 25 سے اور 30 جنوری کے درمیان میں، تو یہ ایام آپ کو بڑے محتاط رہ کر گزارنا ہوگا۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ آپ کو ان دنوں میں کہیں سے کوئی ذہنی تناؤ آ سکتا ہے، کوئی ڈپریشن، یا آپ کی نیند ختم ہو سکتی ہے۔ اسی طریقے سے آپ ان دنوں میں آپ کو معدے کے امراض ہو سکتے ہیں۔ تو یہ وہ وقت ہے کہ جب آپ ٹینشن ڈپریشن سے وقت گزاریں گے۔ لیکن آپ بدھ کے دن اور منگل کے دن صدقہ ضرور دیں۔ آپ نے صدقہ کیا دینا ہے کہ آپ منگل کے دن اگر صدقہ دیتے ہیں تو وہ آپ گوشت کا صدقہ دیں، کلیجی دیں 9 عدد، یا گوشت کچھ بھی منگوا لیں اپنے ہاتھ سے۔ آپ منگل کے دن رات کو 8:15 سے 8:45 تک دیں۔ یہ صدقہ اس دوران میں دے سکتے ہیں۔ اور بدھ کے دن آپ دیں تو مکس دانہ، مکس باجرہ مل جاتا ہے عموماً، اور جس میں کہ 4-5 اجناس مکس ہوتے ہیں، وہ اچھال کر آپ پھینکیں، اور دن کے وقت میں 1:15 سے اور 1:45 کے درمیان میں جب یہ آپ پھینکیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آنے والی کسی بھی مصیبت اور پریشانی اور حادثہ سے اللہ پاک آپ کو محفوظ رکھے گا۔ اب آتے ہیں ہم کہ آپ فیروزہ نگینہ ان دنوں میں نہیں پہن سکتے، اور اسی طریقے سے اگر آپ یاقوت یا عقیق یا سرخ رنگ کا کوئی پتھر پہننے کے شوقین ہیں تو ان ایام میں ابھی نہ پہنیں، اس ہفتے میں نہ پہنیں، ورنہ آپ کو کوئی نہ کوئی نقصان ہو سکتا ہے۔ یہ ایام آپ کے لیے کچھ اچھے نہیں ہیں، ورنہ اگر آپ نے ان چیزوں کی پابندی نہیں کی، ان چیزوں کو اگر آپ نے خاطر خواہ نہیں لے کر آئے تو پھر آپ کسی نقصان سے نہیں بچ سکتے۔ خدا نخواستہ آپ کو کوئی نہ کوئی نقصان ہو سکتا ہے۔ اور وہ خواتین جن کا تعلق برج سملہ سے ہیں تو وہ کچن میں کام کرتے ہوئے تیز دھار آلات، چھری سے، کانٹا سے، آگ سے اپنے آپ کو ذرا بچائیں اور محتاط رہ کر کام کریں۔ اور خواتین ان دنوں میں میرون ہے، سرخ رنگ ہے، فیروزی کلر ہے۔ فیروزی کلر تو ویسے بھی آپ کا لکی کلر ہے، تو لیکن ان دنوں میں آپ وہ کلر یوز نہ کریں۔ خدا نخواستہ کسی نہ کسی لمحہ آپ کسی بھی نقصان سے دوچار ہو سکتے ہیں۔ اور پھر ہم نے بتایا کہ صدقات آپ ضرور دیں۔ آپ اس میں الہی اپنے برج کے مطابق استغفر اللہ، یا اللہ، یا رحیم ہو، یا کریم ہو، یہ آپ ورد کریں تو اس میں الہی کی برکت سے آنے والی کسی پریشانی سے آپ بچ پائیں گے۔ اس کی تعداد 111 ہے۔ 111 بار آپ یہ کلام ایسے ورد کریں اور فجر اور عشاء کے بعد کریں۔ اول آخر درود پاک 5 بار پڑھیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے گا۔ اور یہ تھا برج سملہ کے لیے، اور اب ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب۔
बुर्ज मीज़ान जिसे कि लिब्रा कहा जाता है, आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ोहरा है। और देखते हैं कि 26 से 31 जनवरी के दरमियान में आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा किन हालात और मामलात से गुजर रहा है। तो एक नज़र हम जायचे में देखते हैं कि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा क्या कर रहा है। तो इस हफ्ता में आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ोहरा एक अच्छी पोजीशन पर है और इस सैयारा ज़ुहल के साथ नज़र तस्दीस कायम करा है। नज़र तस्दीस एक पॉजिटिव एनर्जी होती है जो आपको मिल रही है। अब इस दौरान में आप बुज़ुर्गों से दुआ करवा सकते हैं, रूहानी फ़ायदे ले सकते हैं, रूहानी महाफिल में शरीक हो सकते हैं। ये वो अयाम हैं कि जब आपको हर तरफ से बेहतरी ही बेहतरी नज़र आएगी, क्योंकि ज़ुहल की आपके बुर्ज के हाकिम सैयारा से दोस्ती भी है। और ये जब दोस्त सैयारे एक पॉजिटिव एनर्जी देते हैं तो उससे आप भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। ये वो अयाम है कि जब आप अगर कोई निकाह करना चाहें, कोई रिश्ता तय करना चाहें और कोई तकरीब ऐसी करना चाहें तो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगी और ये मुबारक साबित होगी, साद होगी। ये पूरा हफ्ता तकरीबन आपके लिए बेहतर है और अयाम आपके लिए बेहतर हैं। अगर आप कहीं पर कोई भी मोहब्बत का पैगाम भेजना चाहते हैं, कहीं पर कोई शादी का पैगाम भेजना चाहते हैं, कोई निकाह करना चाहते हैं, तो हमने बताया कि ये आपके लिए बेहतर है। और ऐसे ख़वातीन जो कि माली हैसियत से ज़्यादा है, यानी कि उनकी माली हैसियत ज़्यादा है, तो वहाँ पर भी आप ताल्लुकात अगर कायम करना चाहें, यानी कि निकाह या शादी वगैरह, तो आपको बहुत आसानी होगी। ये हफ़्ता आपको फेवर दे रहा है। इस हफ़्ते में आप कुछ भी कर सकते हैं, यानी कि जायज़ तौर पर अगर आप कोई भी कदम उठाना चाहें तो ये पूरा हफ़्ता सैयारों की चाल जो बता रही हैं वो आपको फेवर कर रही है। अपनी शान और शौकत की बदौलत नए ताल्लुकात से आप फ़ायदे उठा सकते हैं। इससे माली फ़ायदे भी हैं और उन फ़ायदों से आपको बहुत ज़्यादा एक तस्कीन हासिल होगी। ऐसे ही दिल को साफ़ रखें, दिमाग को साफ़ रखें और ज़्यादा आप कोशिश करें कि अगर किसी को आप कुछ बात बताते हैं तो वो सच गोई पर हो, यानी कि उसमें कोई तसन्नो बनावट ना हो और उसमें कहीं कोई झूठ का अंसर शामिल ना हो, तो आप वो रिश्ता ज़्यादा देर तक कायम रख सकते हैं। बसूरत दीगर वो रिश्ता कुछ वक्त के बाद टूटने का ख़दशा है। आपकी रूहानियत इन दिनों में बहुत बुलंदी पर भी जा सकती है। इस हफ्ते में अदालती मामलात भी आपके बेहतर तौर से अंजाम पा सकते हैं। अगर किसी का कोई थाना में, कचहरी में या पंचायती कोई फ़ैसला चल रहा था या अजीज़ अकारीब रिश्तेदारों से कोई लड़ाई झगड़ा चल रहा था, तो ये हफ़्ता उन तमाम ख़राबियों को समेटने का है और ये सब चीज़ें आपको तब्दील हो सकती हैं, यानी कि मनफी से मस्बत में आ सकती हैं, आपके फेवर में आ सकती हैं। तो ये हफ़्ता बुर्ज मीज़ान के लिए कि ये हफ़्ता कैसा रहेगा तो वो हमने बता दिया है। और अब हम बढ़ते हैं अपने अगले बुर्ज की जानिब और बुर्ज अक़रब। आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मरीख है। मरीख इन दिनों कुछ अच्छे मामलात और हालात से गुजर रहे हैं। ये इशारे दे रहा है कि आपके जो बिगड़े हुए काम थे वो बेहतरी की तरफ आ सकते हैं। बुर्ज अक़रब से मुतालिक अफराद इन दिनों में पावरफुल हैं और वो आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा और ज़्यादा मजबूत हो गया। आपकी शख्सियत में एक मकनातीसी कशिश पाई जाती है कि कुछ लोग खुद ब खुद आपकी तरफ माइल होते हैं और आपकी शख्सियत ऐसी है कि जिसे हम सहर अंगेज़ शख्सियत कह सकते हैं कि हर शख्स आपके सहर में मुब्तला हो जाता है और आपसे करीब और करीब से करीब तर होता है। तो लिहाजा आप अपनी सलाहियतों से फ़ायदा उठाएं, अपने मामलात को बेहतर करने की कोशिश करें और गुस्सा को इन दिनों में छोड़ दें। आप अपने बुर्ज से मुतालिक सदका ज़रूर दें। सदका जो है वो आपका बनेगा कि गोश्त आप लें और उसके 9 अदद पीस करें, या कलेजी लें और उसके 9 अदद पीस करें और फिर उसके बाद ये आप 8:15 से मंगल के रोज़ 8:15 से 8:15 से 8:45 8:15 से और 8:45 ये सदका आप कहीं पर भी डाल दें या गोश्तखोर जानवरों के सामने डाल दें, तो इस सदका की बरकत से आने वाली कोई भी परेशानी, मुसीबत, हादसा से अल्लाह ताला आपको महफूज रखेगा। आप अपने इंतज़ामात को और अपनी सलाहियतों को बेहतर करें, अपने इंतज़ामात को यानी कि बेहतर करें। शोहरत में आपके गैर मामूली इजाफ़ा हो सकता है। अपने मंसूबों को आप इसी तरीके से जारी रखें जो आपने ज़हन में एक बनाया मंसूबा और उसी पर ही अमल करते जाएं, तो इंशाअल्लाह ताला मंजिल आपके करीब है। दूसरों को आप ज़्यादा समझने की कोशिश करें। कुछ ऐसे लोग हैं जो कि आपको किसी भी वक्त, किसी भी लम्हा कोई भी धोखा दे सकते हैं।
آپ سے وفاداریاں تبدیل کر سکتے ہیں، لہٰذا ان لوگوں کو آپ پہچانیں اور آئندہ انہیں اپنے قریب بھی نہ آنے دیں، چونکہ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے ماضی میں بھی آپ کو نقصان پہنچایا تھا اور موجودہ بھی آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ محتاط رہیں، بہت زیادہ محتاط رہیں، اور آپ اپنی جسمانی صحت کا بھی خیال رکھیں۔ جسمانی امراض آپ کو ہو سکتے ہیں، آپ اپنی نیند کو پورا رکھیں اور اپنے جسم کو زیادہ سے زیادہ آرام دینے کی کوشش کریں۔ مخالفین کی جانب سے صلح کے موقع آئیں گے اور وہ در پردہ آئیں گے، ظاہری طور پر نہیں ہوں گے لیکن در پردہ ہوں گے، تو آپ ان موقعوں سے فائدہ اٹھائیں اور یہ آپ کے حق میں بہتر ہو سکتے ہیں، سارے معاملات بہتر ہو سکتے ہیں۔ شریک حیات سے آپ کا تعاون اچھا رہے گا اور آپ کی ازدواجی زندگی بھی ان دنوں میں ہمیں بہتر نظر آ رہی ہے۔ ذائچہ کی روشنی میں آپ کا یہ ہفتہ بہتر سے بہترین جا سکتا ہے، اور صدقہ اگر آپ نے دیا اس میں الہی آپ اپنا استغفر اللہ یا اللہ ہو یا نافع ہو یہ آپ پڑھیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو نفع ہی نفع دے گا۔ اور اب بڑھتے ہیں ہم اپنے اگلے برج کی جانب۔ برج قوس یعنی کہ جسے سیجیٹیریس کہا جاتا ہے، آپ کے برج کا حاکم سیارہ مشتری ہے، اور اس ہفتہ کے دوران میں آپ کے برج کا حاکم سیارہ کن حالات اور کن معاملات سے گزر رہا ہے، تو ایک نظر ہم اس کو پر ڈالنے سے پہلے بتا دیں کہ آپ اپنے صدقہ ضرور دیا کریں، اور اس ہفتہ میں آپ کا صدقہ بنتا ہے زرد رنگ کی کوئی بھی مٹھائی ہے، جیسے کہ موتی چور کے لڈو ہیں، یا زرد رنگ کے آپ شکر لے لیں، اور اسی طریقے سے میٹھے رنگ کی کوئی بھی چیز ہو اور وہ زرد رنگ رکھتی ہو تو یہ آپ کا صدقہ خاص بنتا ہے۔ دن آپ کا جمعرات کا بنتا ہے اور وقت آپ کا بنتا ہے رات کو 8:15 سے اور 8:45 یا دوپہر کے وقت میں اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو 1:15 سے اور 1:45 یہ آپ کا صدقے کا وقت بنتا ہے۔ آپ استغفر اللہ یا اللہ ہو یا دیانو یا منانو یہ آپ پڑھیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے کسی بھی نقصان سے آپ بچ پائیں گے۔ اس ہفتہ میں آپ کا جو نحس رنگ ہے وہ زرد رنگ ہے، ویسے ہی آپ کا لکی عدد ہے، لیکن ان دنوں میں زرد رنگ آپ کے لیے اچھا نہیں ہے، گولڈن کلر آپ کے لیے اچھا نہیں ہے، ان دنوں میں آپ وہ ہرگز استعمال نہ کریں۔ وجہ اس کی کیا ہے کہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ مشتری سیارہ شمس کے ساتھ ایک ایسا اینگل بنا رہا ہے جسے نظر تربی کہتے ہیں، اور یہ جو تربی قائم ہو رہی ہے تو یہ آپ کے لیے نقصان کا باعث بنے گی۔ خدا نخواستہ آپ کو مالی نقصان ہو سکتے ہیں، کہیں پر آپ انویسٹمنٹ نہ کریں۔ کاروباری حضرات دیکھ بھال کر اگر کسی کو رقم دے رہے ہیں تو تحریر میں لائیں اور اپنے پاس ثبوت رکھیں۔ اگر کسی سے رقم کسی کو دے رہے ہیں اور یا لے رہے ہیں، دونوں معاملات آپ کو بہت محتاط رہ کر کرنا پڑیں گے۔ کاروباری غرض سے کیا گیا سفر ان دنوں میں کچھ اچھا نہ رہے گا۔ اگر آپ ملازمت کے خواہشمند ہیں بیرون ملک یا اندرون ملک تو فی الوقت آپ کو کوئی فائدے یہاں پر نظر نہیں آتے، کہ معاملات آپ کے بد سے بدتر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ وجہ اس کی کیا ہے کہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ مشتری سیارہ شمس کے ساتھ یہ ایک نظر قائم کر رہا ہے، اور اس نظر کے تحت آپ کے معاملات الٹ ہی چل رہے ہیں۔ اور کاروباری لحاظ سے تو ہم نے بتایا کہ اور اس کے علاوہ کسی کو آپ ایگریمنٹ کرنا چاہیں، کسی پر دستخط کرنا چاہیں کسی ڈاکومنٹس پر تو بڑے دھیان سے کریں، ورنہ آپ کو نقصان سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ صدقہ آپ اتوار کے علاوہ اگر جمعرات کا بھی صدقہ دیں اور یہی صدقہ دیں جو ہم نے پہلے بتایا اور وقت بھی یہی ہے، تو یہ 2 دن یعنی کہ اتوار اور جمعرات کے دن یہ صدقہ دینے سے اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و مان میں رکھے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کسی متوقع جو ہم دیکھ رہے ہیں ذائچے میں آپ اس نقصان سے بھی باز رہیں گے، یعنی کہ اس سے بھی آپ محفوظ رہیں گے۔ اور آپ اس میں الہی جو ہم نے آپ کو بتایا وہ آپ ورد لازمی کریں تو اللہ تعالیٰ آپ پر اپنا فضل و کرم فرمائے گا۔ اور اب ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب۔ ہمارا اگلا برج ہے برج جدی، جسے کہ کیپریکون کہا جاتا ہے۔ آپ کے برج کا حاکم سیارہ زحل ہے۔ زحل بہت سست رفتار سیارہ ہے اور اس سے بہت سے لوگ ڈرتے ہیں، کہتے ہیں کہ زحل کی 7.5 سے بچنا چاہیے۔ 7.5 سال یہ نحس ترین دور سے گزرتا ہے، لیکن آج کل یہ سیارہ بہت اچھے معاملات اور حالات میں ہے، کیونکہ یہ سیارہ اس ہفتہ میں سیارہ زحل سیارہ زہرہ کے ساتھ نظر تسدیس قائم کر رہا ہے۔ نظر تسدیس کیا ہے کہ یہ ایک بہت پاورفل اینگل ہے، اور یہاں سے پازیٹیو انرجی زمین پر آئے گی، اور اس انرجی کی برکت سے آپ عشق، پیار، محبت اور اسی طریقے سے
इज़्ज़वाजी आपके मामलात हैं, शरीक हयात से जो आपके मामलात पहले बिगड़े थे अब बेहतर हो सकते हैं, और इसी तरीके से आप बहुत ज़्यादा बेहतरी महसूस करेंगे, आपकी शोहरत को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। आप देखेंगे कि आपके वो मामलात जो कि पहले ख़राब तर हो चुके थे, उन्हीं लोगों से अब आपकी सुलह हो चुकी है और वो अब आपकी फेवर में है। ये हफ़्ता ओवरऑल आपके लिए बेहतरीन साबित हो सकता है। इस हफ़्ता में आप अपनी ज़ाती ख्वाहिशात की भी तकमील कर सकते हैं। अगर तलबा आप अपनी तालीम की तरफ तवज्जो दें और अगर कहीं सफ़र करना चाहते हैं तो ये दोनों मामलात आपके पॉजिटिव जा रहे हैं, आपके लिए फेवरेबल हैं और आपको फ़ायदा ही फ़ायदा मिल रहा है। कानूनी अमूर तवज्जो तलब हैं, यानी कि ऐसे मामलात जो कि किसी के अगर अदालत में चल रहे हैं या कहीं पर कोई मसला और कोई ऐसा फंडा चल रहा था तो वो आपके वो तवज्जो तलब है, और आपने अगर तवज्जो दी तो उन मामलात से आप बाहर आ सकेंगे। और आप परेशानी के सबब बीमार भी हो सकते हैं। जब बीमारी हो तो आपको तो बहुत ज़्यादा मोहतात रहना चाहिए। वजह उसकी ये है कि डिप्रेशन और टेंशन ज़्यादा होने की वजह से आपके मैदे में तकलीफ़ हो सकती है, आपको बुखार की कैफियत हो सकती है, आपको सर दर्द और टांगों के दर्द की भी कैफियत से दो चार होना पड़ सकता है। तो लिहाजा आप अपने बुर्ज के मुताबिक सदका ज़रूर दें, और एक ख़ास सदका जो कि हफ्ते के दिन है 7 सियाह अनाज ये आप लें, और ये अनाज आप किसी भी जगह पर रात को हफ्ते के दिन 8:15 से और 8:45 के दरमियान में कहीं पर भी डाल दें तो इस सदक़े की बरकत से आने वाली कोई भी परेशानी है तो वो ख़त्म हो जाएगी और ऐसे गुजर जाएगी कि जैसे कभी आई ही नहीं थी। आप स्याह रंग की तस्वीर का इस्तेमाल क्या करें, जब आपने कोई विर्द औरात करना हो तो स्याह रंग की स्याह अकीक की तस्वीर आप इस्तेमाल करें, और वो स्याह अकीक की तस्वीर आपको हमारे इदारे से रूहानी तस्वीर मिल जाएगी जिस पर ख़ास विर्द किए होते हैं। ये 33 दानों की तस्वीर भी है और 100 दानों की तस्वीर भी है। दोनों तस्वीरात आपको हमारे इदारा से रूहानी तस्वीर मिल जाएगी, और हदियतन आप ये हमसे तस्वीर ले सकते हैं, और फिर आपको उस पर आपका इसमें इलाही जो है वो हम बताएंगे। तो जो मौजूदा वक्त में हालात और मामलात आपके मुश्किल तरीन चल रहे थे तो उस तस्वीर की बरकत से वो बेहतरी की तरफ आ जाएंगे। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले बुर्ज की जानिब। हमारा बुर्ज है बुर्ज दलाव, और आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ोहल है। और ज़ोहल इस हफ्ते में हम देखते हैं कि किन हालात और किन मामलात से गुजर रहा है, कब वो पॉजिटिव कब नेगेटिव एनर्जी दे रहा है। तो एक नज़र हम जब जायचे में इस पर डालते हैं तो आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा इस हफ्ते बहुत पावर में है और ये बड़ी पॉजिटिव एनर्जी दे रहा है, और इसके पॉजिटिव एनर्जी की वजह से आपके वो जो मामलात बिगड़े हुए थे वो सुधर जाएंगे। और उसमें क्या होगा कि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ोहल सैयारा ज़ोहरा के साथ नज़र तस्दीस कायम कर रहा है। ये एक पॉजिटिव एनर्जी है और ये ऐसा एंगल है कि जिसकी वजह से आपके वो जो बिगड़े हुए मामलात पिछले दिनों थे अब बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। इन अय्याम में फ़जूल खर्ची से आप गुरेज करें। आप किसी को बिला वजह पैसे ना दें, कोई रकम ना दें, और अगर कोई मुतालबा कर रहा है तो उसे फिल वक्त आप ना दें, क्योंकि इन दिनों में दी गई रकम वापसी नहीं मिलेगी, बल्कि आपके उनसे ताल्लुकात और मामलात भी ख़राब हो जाएंगे। इन हालात में आप अपनी ज़ुबान को थोड़ा सा कंट्रोल करें, अपने सख्त अल्फाजों को कंट्रोल करें, और आपकी एक छोटी सी गलती आपको बड़ा नुकसान दे सकती है। इन दिनों में एहतियात करना होगी, गो कि आपके सैयारे मजबूत पोजीशन में हैं। आप अपने अजीज़ अकारिब से ताल्लुकात को बेहतर बना सकते हैं। वो लोग जो कि नाराज़ थे आप उनको मना सकते हैं, और आप किसी से माली फ़ायदा भी उठा सकते हैं, लेकिन आपको फिर भी मोहतात रहकर ये सब काम करने होंगे। आप हद से ज़्यादा किसी पर एतमाद ना किया करें। जब आप किसी पर हद से ज़्यादा एतमाद करते हैं तो वही शख्स आपको नुकसान देकर चला जाता है, जैसा कि गुज़िश्ता दिनों हुआ। इस हफ्ता में ख़वातीन को भी माली फ़ायदे मिलने के इम्कानात हैं, और कोई ऐसे लोग जो कि बुर्ज दलाव से मुतालिक हैं, एक्योरस से मुतालिक हैं, तो उनकी शादी मंगनी या निस्बत तय पा जाने का भी इम्कान है। इन दिनों में कोई गुमशुदा शय जैसे कि कोई रकम हुई या कोई कीमती शय हुई और जो कि गुज़िश्ता कई दिन से मिल नहीं रही थी, तो उस शय के मिलने के भी इम्कानात ज़्यादा हैं। ये दिन जो है आप अहले खाना के साथ गुजारें, इनके हमरा कोई तफरीह का प्रोग्राम बनाएं, किसी दावत में या किसी तकरीब में जाने का भी इस हफ्ते में मौका मिलेगा। आप ज़िंदगी को भरपूर तरीके से इंजॉय करें
اور انجوائے کرتے ہوئے یہ وقت گزاریں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ ڈپریشن سے بھی نکل آئیں گے۔ خواتین ان دنوں میں سیاہ رنگ اور نیلے رنگ کا لباس یا ہلکے کلر کا لباس استعمال کر سکتی ہیں۔ آپ ان دنوں میں نیلم کا استعمال بھی کر سکتے ہیں، نگینہ نیلم ہے یا اوپل ہے یا وائٹ کلر کے دودھیا رنگ کے جو بھی نگینے آپ پہننا چاہیں تو پہن سکتی ہیں۔ خواتین اپنے تنظیر و آرائش کے لیے موتی کی مالا پہنیں تو وہ ان کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوگا اور بہت زیادہ لکی ہوں گی ثابت۔ اور جو کہ ہم نے دن بتائے ہیں کہ آپ کے جو پاور کے یہ دن شروع ہو رہے ہیں اس ہفتے کے آخری ایام یعنی کہ 28، 29 اور 30 جنوری، یہ آپ کے لیے فیوریبل ہے۔ اور 28 جنوری جیسے کہ اتوار کا دن ہے تو یہ آپ کے لیے ویسے ہی لکی ثابت ہو سکتا ہے۔ یہ تھا ایکیورس یعنی کہ برج دلاؤ کے لیے کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ اور اب ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب۔ ہمارا اگلا برج ہے برج حوت، جسے کہ پائسس کہا جاتا ہے، اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ مشتری ہے۔ اور یہ ہفتہ جو ہم بتا رہے ہیں 25 سے 31 جنوری کے درمیان کے آپ کے معاملات اور حالات کس طرح سے اور کیسے گزر سکتے ہیں، تو ایک نظر ہم آپ کے ہفتہ کے ذائچے پر ڈالتے ہیں۔ تو ان دنوں میں آپ کے برج کا حاکم سیارہ مشتری کچھ اچھی پوزیشن میں نہیں ہے۔ اچھی پوزیشن میں وہ اس وجہ سے نہیں ہے کہ یہ سیارہ عزت، مال، دولت کے حاکم سیارہ شمس سے نظر تربی قائم کر رہا ہے، یعنی کہ یہ دونوں سیارے آسمان پر ایسے اینگل پر ہیں کہ جس کی وجہ سے وہ منفی قوتیں یا منفی شعاعیں زمین پر آئیں گی جو کہ آپ یعنی کہ پائسس کے لوگوں کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہیں۔ ان دنوں میں اگر آپ کوئی معاہدہ کرنا چاہتے ہیں، کوئی ایگریمنٹ کرنا چاہتے ہیں، کوئی نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، کوئی مالی فائدہ چاہتے ہیں تو وہ آپ کو کہیں پر بھی فیور نہیں دیتا۔ ان دنوں میں اگر کوئی شیئرز کی خرید و فروخت کرنا چاہتے ہیں یا کوئی اگر آپ جائیداد خریدنا چاہتے ہیں یا سیل کرنا چاہتے ہیں، یعنی کہ خرید و فروخت کسی بھی لحاظ سے ان ایام میں آپ کے لیے بہتر نہیں ہے۔ اگر آپ کے پاس کچھ رقم ہے اور یا قیمتی اثاثہ موجود ہے یا پراپرٹی ہے یا آپ کے پاس سونا چاندی اس طرح کی قیمتی اشیاء ہیں تو آپ انہیں بڑا سنبھال کر رکھیں۔ خدا نخواستہ کسی بھی قسم کا کوئی بھی نقصان ہو سکتا ہے۔ آپ اپنے روحانی بزرگوں سے رابطہ لازمی رکھیں، ان سے اپنے معاملات اور حالات کی بہتری کے لیے دعا کروائیں اور ان کی کچھ نہ کچھ خدمت کریں۔ تو اور سب سے زیادہ بہتر تو یہ ہے کہ آپ اپنے برج سے متعلق صدقہ ضرور دیں۔ ہم نے پہلے بھی بتایا تھا کہ آپ فش ایکویریم گھر میں رکھیں، اور آپ کا چونکہ برج کا جو نشان ہے، سمبل ہے، وہ مچھلی ہے۔ فش ایکویریم میں ظاہر مچھلی ہی رکھیں گے آپ، اور دوسرے آبی جانور بھی رکھیں۔ اب خاص طور سے جمعرات کے دن آپ اس کی صفائی بھی خود کریں اور ان کی خوراک بھی ڈالیں، تو اس کی برکت سے اللہ پاک آنے والی جو پریشانی اور مصیبتیں اور جو حادثات ہیں ممکنہ جو ہمیں ذائچہ کی روشنی میں نظر آ رہے ہیں، تو ان سے اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ رکھے گا۔ اللہ نہ کرے آپ کبھی بیمار پڑ جاتے ہیں تو آپ اسی ایکویریم میں اپنے ہاتھ سے جب خوراک ڈالیں گے تو اللہ پاک اس بیماری کو بھی ختم فرما دیں گے۔ اور اگر آپ پر کوئی مصیبت پریشانی شدت سے زیادہ آئے گی تو ان میں سے اگر کوئی آبی مخلوق یعنی مچھلی وغیرہ مر جائے تو آپ اللہ کا شکر ادا کریں، بجائے اس کے کہ افسوس کریں اور دوسرے لا کر اس کی جگہ رکھ لیں، کیونکہ جو آپ پر آنے والی مصیبت پریشانی ہے وہ اللہ تعالیٰ صدقے کی نیت سے اس پر ٹال دیتا ہے۔ تو یہ آپ ضرور رکھیں۔ اگر آپ کسی دریا، نہر، سمندر، ندی کے کنارے رہ رہے ہیں تو پھر آپ مچھلیوں کو ان کی خوراک لازمی ڈالیں۔ یہ ہفتہ اشارہ دے رہا ہے کہ آپ کے معاملات بہتر سے بہتر ہوتے جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور پریشانیاں اور مشکلات ختم ہوتی جائیں گی۔ بزرگوں سے اپنے حق میں دعا ضرور کروائیں اور اپنے پرانے دوستوں کو نہ بھولیں۔ آپ ان کو یاد رکھیں اور ان کے پاس جائیں اور کچھ وقت ان کے ساتھ ضرور گزاریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اپنے آپ کو آپ فریش محسوس کریں گے۔ فی الوقت حالات تو بدستور اپنی جگہ پر قائم نظر آتے ہیں، لیکن صدقہ کی برکت سے اور اس میں الہی کے ورد کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں ہی آسانیاں پیدا فرمائیں گے۔ استغفر اللہ، یا اللہ ہو یا دیانو یا حنان ہو، یہ آپ کا اسم الہی بنتا ہے، اور جو کہ آپ نے 108 بار یا آپ نے 300 بار ورد کرنا ہے، اور جمعرات کے دن سے آپ شروع کریں اور مکمل ہفتہ یہ کرتے جائیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے گا۔ تو یہ تھا کہ برج حوت کے لیے کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کا روحانی مزاج اسی طرح سے برقرار رکھے، اور اللہ تعالیٰ دکھ سے، درد سے، بیماری، رنج، اللہ، مصیبت، حادثہ، پریشانی، جادو، سحر
اور حسد سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ. اس ویڈیو کے اختتام پر آپ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ساتھ ہی گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل سکیں.